हेलो एवरीवन एंड वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आई होप आप लोग सारे ठीक होंगे। ये आज का लेक्चर इंतहाई अहम है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपनी इंग्लिश को बेहतर बनाना चाहते हैं या किसी भी ऐसे एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं जिसमें इंग्लिश एज अ कंपलसरी के तौर पे आती है। तो आज की हम अपने डेली डॉन एडिटोरियल का जो एनालिसिस का सेशन है उसकी स्टार्ट करते हैं वोकैबुलरी के साथ। हमारे पास पहला वर्ड है शॉर्ट कमिंग। अ फॉल्ट इन समबडीज कैरेक्टर, प्लान और अ सिस्टम। किसी के किरदार में, किसी के प्लान में या किसी सिस्टम में कोई फॉल्ट हो उसको कहते हैं शॉर्ट कमिंग। डिस्पाइट अ नंबर ऑफ शॉर्ट कमिंग्स, बहुत सारी फॉल्ट्स के बावजूद, द प्रोजेक्ट विल स्टिल गो अहेड, प्रोजेक्ट अभी भी चलेगा, रुकेगा नहीं। सिनोनिम है डिफेक्ट, फॉल्ट, फ्लॉ, ब्लेमिश, imperfection, frailty, deficiency एंड फोबल। एंटोनम्स हैं एडवांटेज है, स्ट्रेंथ है, स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, वर्च्यू है एंड मेरिट। inadequacy, inadequacy a state of not being able or not being confident to deal with a situation। inadequacy एक ऐसी हालत होती है जिसमें आप कॉन्फिडेंट नहीं होते या आप किसी सिचुएशन को डील नहीं कर सकते। अ फीलिंग और सेंस ऑफ inadequacy फ्रेज है कि आपके अंदर ऐसी फीलिंग या ऐसी सेंस आ रही है कि आप कॉन्फिडेंट नहीं हैं या आप किसी सिचुएशन को डील नहीं कर पा रहे। सिनोनिम है फेलिंग, लैक, शॉर्ट कमिंग एंड पाउसिटी। आगे बढ़ते हैं। कंस्ट्रेन, कंस्ट्रेंट, a thing that limits something or limits your freedom to do something। कोई ऐसी चीज जो कोई किसी चीज को महदूद कर दे या कोई आपकी आज़ादी को महदूद कर दे कि आप कुछ कर न सके, यानी आपके कुछ कर गुजरने की आज़ादी को महदूद करने को भी कहते हैं कंस्ट्रेंट। द डिसीजन विल इम्पोज सीरियस कंस्ट्रेंट्स ऑन द स्कूल। ये जो फैसला लिया गया है ये स्कूल पर बहुत ज़्यादा मुश्किलात और लिमिट्स और बाउंड्रीज और मुश्किलात डालेगा, उसके लिए ऐसे उसकी जो आज़ादी है उसको लिमिट कर देगा, उसको कंस्ट्रेंट कर देगा। अप्रूट, अप्रूट टू पुल अ ट्री, किसी दरख्त को जड़ से उखाड़ना या प्लांट किसी पौधे को जड़ से उखाड़ना आउट ऑफ द ग्राउंड। लेकिन अप्रूट का मतलब होता है किसी को जड़ से उखाड़ने को, यानी उसका खात्मा भी हम कर सकते हैं कि भाई वो चीज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई। द स्टॉर्म अप्रूटेड अ नंबर ऑफ लार्ज ट्रीज, तूफान ने बहुत बड़े बड़े दरख्तों को या बहुत ज़्यादा दरख्तों को क्या कर दिया, जड़ से उखाड़ फेंका। सिनोनिम है एक्सट्रीपेट, रूट आउट, डू अवे विद, कास्ट आउट एंड बैनिश। एंटोनम्स है प्लांट करना, पौधे लगाना, एस्टेब्लिश करना, बनाना, इंस्टीट्यूट करना, बनाना, फाउंड बुनियाद रखना और क्रिएट करना, पैदा करना यानी कि बनाना। आगे बढ़ते हैं। प्रीमियर, प्रीमियर मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट फेमस और सक्सेसफुल। कोई चीज़ जो बहुत ज़्यादा अहम हो, बहुत ज़्यादा फेमस हो या बहुत ज़्यादा कामयाब हो तो हम उसको कहते हैं प्रीमियर। वन ऑफ द कंट्रीज प्रीमियर शेफ, यानी मुल्क के बहुत बड़े मशहूर शेफ में से ये एक शेफ है। सिनोनिम्स हैं पैरामाउंट है, ट्रांसेंडेंट है, प्री एमिनेंट है एंड कार्डिनल है। एंटोनिम्स हैं सेकेंडरी है, इंपॉर्टेंट नहीं है, नेग्लिजिबल है, यानी हम इसको नज़रअंदाज कर सकते हैं, इनसिग्निफिकेंट है, इतना अहम नहीं है, इनकॉन्सिक्वेंशियल है एंड ट्रिफलिंग है। revamp, to make changes to the form of something, किसी की फॉर्म में यानी किसी की टाइप्स में या किसी की शेप में चेंज करना, यूजुअली टू इम्प्रूव इट्स अपीयरेंस, ताकि उसकी जो ज़ाहिरी शक्ल है उसको बेहतर बनाया जा सके। रीवैम्प होता है, देखिए आप कोई चीज़, एक चीज़ बनी हुई है लेकिन आप उसको दोबारा उसके फीचर्स, उसके फॉर्म्स जो है चेंज कर रहे हैं, यानी उसके अंदर तब्दीलियां ला रहे हैं, उसकी कोर्स करेक्शन कर रहे हैं फिर ताकि वो चीज़ जो है पहले से ज़्यादा अट्रैक्टिव और पहले से ज़्यादा इफेक्टिव नज़र आए, इफेक्टिव लगे, उसको कहते हैं रीवैम्प।
دا کمپنی از اٹمپٹنگ ٹو ریویمپ اٹس امیج. کمپنی جو ہے اپنی ساکھ، اپنی امیج، اپنی جو تصویر ہے، اپنی ساکھ جو ہے اس کو کیا کر رہی ہے؟ ریویمپ کر رہی ہے، اس میں چینجز کر رہی ہے، اس کو امپروو کر رہی ہے. سینونمز ہے ریفربش اینڈ ڈو اپ. ایکشن کی بات کر رہا ہے تو پارٹس آف اسپیچ میں ایز اے ورب کے طور پہ یوز ہوا ہے. لکونا. لکونا a place where something is missing in a piece of writing or an idea or theory. لکونا کہتے ہیں کہ ایسی جگہ جہاں پہ کوئی چیز آپ کو لگ رہا ہے کہ یار یہ یہاں پہ یہ چیز مسنگ ہے، لیکن لکونا اسپیشلی جو ہے وہ خاص طور پہ یوز ہوتا ہے رائٹنگ کے پیس میں. اگر کوئی چیز مسنگ ہے یا کسی آئیڈیا یا کسی تھیوری میں کوئی چیز مسنگ ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ یہاں پہ لکونا ہے، فالٹ ہے. However, skillful editing cannot quite conceal the notable lacuna within the book. کہہ رہا ہے بڑی مہارت سے کی گئی ایڈیٹنگ کے باوجود اس کتاب میں جو لکوناز تھے، اس کتاب کے اندر جو خامیاں تھی وہ چھپ نہیں سکتی. اب یہاں پہ دیکھیں اسپیلنگ LACUNAE ہے، یہاں پہ لکونا ہے، جبکہ یہاں پہ اوپر جو ہے LACUNA ہے، آخر میں ای نہیں ہے، تو یہاں پر ای ہے. لیکن اس کا مطلب ہے کہ یہ جو لکونا ہے یہ کیا ہے؟ یہ ایز اے پلورل کے طور پہ استعمال ہوا ہے. یہ سنگولر ہے اوپر اور یہ نیچے پلورل ہے لکونا کا. سینونم ہے اس کا گیپ. باٹل نیک. اینی تھنگ دیٹ ڈیلیز ڈیولپمنٹ اور پروگریس. کوئی ایسی چیز جو ترقی کو روکے، ترقی کو ڈیلے کرے. پرٹیکولرلی ان بزنس، خاص کر کے کاروبار میں، اور انڈسٹری میں کوئی چیز ترقی کو یا ڈیولپمنٹ کو روکے، اس کو کہتے ہیں باٹل نیک. ہی ڈروو اراؤنڈ دا آؤٹ سائڈ آف دا ٹاؤن. اس نے شہر کے باہر سے گاڑی چلائی. ٹو اوائڈ دا باٹل نیک ان دا سینٹر، تاکہ شہر میں جو یہ رش پھنس جاتا ہے اس سے وہ بچ سکے. سینونم ہے امپیڈیمنٹ، گرڈ لاک، آبسٹیکل، کلاگ اینڈ ڈیٹور. یہ اس کے سینونمز ہیں. بسٹ. بسٹ تو سنا ہوگا، لیکن یہاں پر بسٹ کا مطلب وہ نہیں ہے کہ ٹائر بسٹ ہو جائیں. بسٹ جب ہم یوز کرتے ہیں ورب کو پولیس کے لیے تو اس کا مطلب ہوتا ہے ٹو سڈنلی انٹر اے پلیس اینڈ سرچ اٹ اور اریسٹ سم باڈی. آپ نے دیکھا ہوگا موویز کے اندر یا ڈراموں کے اندر پولیس جو ہے اچانک کسی گروہ یا کسی گینگ کے جگہ میں چھاپا مارتی ہے اور وہاں پہ گھس جاتی ہے اور ان کو پکڑ لیتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں بسٹ. ہی واز بسٹڈ فار ڈرنکن ڈرائیونگ. اس کو پکڑا گیا کیونکہ وہ شراب پی کے چلا رہا تھا، یا وہ ڈرنک کر کے گاڑی چلا رہا تھا، اس وجہ سے اس کو پکڑ لیا گیا، یا اس کی وجہ سے اس کو پولیس نے پکڑ لیا. کوئل. ٹو اسٹاپ سم تھنگ سچ ایز اے وائلنٹ بیہیویئر اور پروٹیسٹ. کسی پرتشدد انداز کو یا پرتشدد پروٹیسٹ، ہڑتال وغیرہ کو روکنے کو کہتے ہیں کوئل. ایکسٹرا پولیس ور کالڈ ان ٹو کوئل دا ڈسٹربینسز. ڈسٹربینس کو روکنے کے لیے مزید جو ہے پولیس کو بلا لیا گیا. اس کے سینونمز ہیں پٹ ڈاؤن، کوئنچ اینڈ ڈیفیٹ. اینٹونمز ہیں انکریج کیا، فوسٹر کیا، فومنٹ کیا، ڈیفینڈ کیا اینڈ انلارج کیا. تو یہ تھے ہمارے پاس آج ٹوٹل 10 الفاظ ہیں. یہاں پہ یہ اس کے نمبر کی مسٹیک ہے، آپ اس کو کاؤنٹ کر لیجئے گا. 10 ہمارے پاس ٹوٹل 10 الفاظ ہیں. تو آج ہم چلتے ہیں اپنے ایڈیٹوریل ریڈنگ کی طرف. آج کا جو ہمارا ایڈیٹوریل ریڈنگ ہے، اور ریڈنگ کا جو ٹائٹل ہے وہ ہے CTD's شارٹ کمنگز. CTD کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ. شارٹ کمنگز یعنی اس کی جو خامیاں ہیں. اب ظاہر سی بات ہے کچھ ہوا ہوگا، کچھ ایسی ڈیولپمنٹ ہوئی ہوگی جس کی وجہ سے اس ڈپارٹمنٹ کی کوئی خامیاں نظر آئی ہوں گی. تو رائٹر جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ پرٹیکولرلی پاکستان کے ریلیٹڈ جو یہ آرٹیکل ہے، یہ ایڈیٹوریل ہے، تو اس میں رائٹر کیا کہتا ہے اور اس کو بہتر بنانے کے لیے کیا اس کی سجیشن دیتا ہے. تو سب سے پہلے جو ہے
آپ اس ایڈیٹوریل کے پیسج کو ریڈ کر لیں. آپ کے پاس 1 منٹ کا ٹائم ہے، پھر میں آپ لوگوں کو یہ سمجھاتا ہوں. While threats from terrorist groups needed to be countered، کہہ رہا ہے کہ جو حملے ہیں دہشت گردوں کے گروپ کے، ان کو کیا کرنا چاہیے، ان کو کاؤنٹر کرنا چاہیے. کہاں پہ؟ بیٹل فیلڈ میں، جنگ کے میدان میں. یعنی کہ ان کے ساتھ لڑائی کر کے دہشت گردوں کے جو حملے ہیں ان کو کاؤنٹر کرنا چاہیے تھرو ملٹری مینز. ملٹری مینز مانا اب ظاہر سی بات ہے، جنگ میں جو بھی چیز ریلیٹڈ ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں ملٹری مینز، چاہے اس میں ہتھیار ہیں، چاہے اس میں بوم ہیں، جو بھی چیزیں ہیں. تو اس کے ذریعے بیٹل فیلڈ میں جا کے ٹیررسٹ گروپ کے تھریٹس کو، جو حملہ ہے اس کو ختم کرنا چاہیے. لانگ ٹرم سکسیس اگینسٹ وائلنٹ ایکسٹریمسٹ، لیکن یہ جو خطرناک ایکسٹریمسٹ ہیں، پرتشدد یہ جو لوگ ہیں، ان کے خلاف جو لانگ ٹرم سکسیس ہے، لانگ ٹرم سکسیس یعنی ایسی سکسیس جو دیر تک چلے. وہ سکسیس کس چیز کا تقاضا کرتی ہے؟ وہ ریکوائر کرتی ہے ایکشن بائی سویلین LEAs، سویلین لا انفورسمنٹ ایجنسیز. یعنی یہاں پہ اس سینٹنس میں رائٹر یہ کہہ رہا ہے کہ دہشت گردوں کے جو حملے ہیں ان کو بیٹل فیلڈ میں، جنگ کے میدان میں جا کے ملٹری مینز کے ذریعے ختم کرنا چاہیے. لیکن یہ کہہ رہا ہے کہ ایسے وائلنٹ ایکسٹریمسٹ موجود ہوتے ہیں معاشرے میں، اگر آپ ان کو جڑ سے اکھاڑنا چاہتے ہیں، اگر آپ ان کے خلاف بڑی کامیابی چاہتے ہیں تو آپ کو ایکشن ضرورت ہوگا. کس کی طرف سے؟ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی طرف سے. یعنی پھر آپ کو صرف بیٹل فیلڈ نہیں، پھر آپ کو ہر ڈپارٹمنٹ سے مدد لینی ہوگی. یٹ ایز اے ریسنٹ رپورٹ پوائنٹس آؤٹ، جیسا کہ ایک رپورٹ جس چیز کی طرف اشارہ کرتی ہے، دا پروونشل کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹس، کہ صوبوں کے جو کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹس ہیں وہ لیک کرتے ہیں کیپیبلٹی ٹو ایڈیکویٹلی ایڈریس دا تھریٹ، ٹیررسٹ تھریٹ. وہ کس چیز کو لیک کرتے ہیں؟ ان کے پاس یہ صلاحیت نہیں ہے کہ وہ The document published by the Islamabad-based Pakistan Institute for Peace Studies، یہ جو ڈاکومنٹ یعنی یہ جو رپورٹ پبلش ہوئی ہے وہ اسلام آباد میں ایک ادارہ ہے پاکستان انسٹیٹیوٹ فار پیس اسٹڈیز، اس نے کئی ان ایڈیکویسیز، کئی ڈیفیشنسیز جو ہیں پوائنٹ آؤٹ کی ہیں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی پرفارمنس میں. یہ جو تھنک ٹینک ادارہ ہے وہ کہتا ہے کہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کیا کرتا ہے؟ لیک کرتا ہے کلیئرٹی آن ڈائنامکس آف ملیٹنٹ گروپس، کہ یہ جو ملیٹنٹ گروپس ہیں ان کے ڈائنامکس یعنی وہ جو چینج ہوتے رہتے ہیں، اپنے پیٹرنز چینج کرتے رہتے ہیں، اس کے حوالے سے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے پاس کلیئرٹی نہیں ہے. اینڈ ہیو فیو اسکلز نیڈیڈ ٹو انالائز ریلیونٹ انٹیلیجنس، اور ان کے پاس بہت کم ہی اسکلز ہیں جو کہ ضرورت ہوتی ہیں کہ وہ اس طرح کے انٹیلیجنس کو کیا کر سکیں، انالائز کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ اپارٹ فرام دا پنجاب CTD، پنجاب کا جو کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ہے، ڈپارٹمنٹس ان ادر پروونسز، دوسرے صوبوں میں جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ فیس کر رہے ہیں فنڈنگ کنسٹرینٹس، یعنی ان کے پاس جو ہے پیسے نہیں ہیں، پیسوں کی وجہ سے ان کی جو کیپیسٹی ہے وہ بہت کم ہو رہی ہے. اٹ شوڈ بی نوٹڈ دیٹ، یہاں پہ یہ چیز جو ہے نوٹ کرنی چاہیے، کیپیسٹی بلڈنگ اسٹرینتھننگ آف CTDs از امنگس دا پوائنٹس مینشنڈ ان دا ریوائزڈ نیشنل ایکشن پلان، کہ نیشنل ایکشن پلان کا جو ریوائزڈ پلان تھا اس میں یہ بتایا گیا تھا کہ ہم کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے اور اسٹرینتھن کریں گے CTD کو، اور یہ پوائنٹ اس میں مینشن تھا.
मोर ओवर मैनी लॉ इन्फोर्समेंट प्रोफेशनल्स, बहुत सारे जो लॉ इन्फोर्समेंट के प्रोफेशनल्स हैं, स्पेशली दोज हु हैव वर्कड इन सिटी, और ख़ास करके वो लोग जिन्होंने काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट में काम किया है, वो एडवोकेट करते हैं, वो बताते हैं अ ग्रेटर रोल फॉर द पुलिस, कहते हैं कि पुलिस का बहुत बड़ा रोल है स्पेशली इन CTD इन ऑर्डर टू अप्रूव द मिलिटेंट ग्रुप्स। वो बताते हैं कि पुलिस का जो है ना इंतहाई बड़ा रोल है, अगर हम लोग काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट को इवॉल्व करके CTD मिलिटेंट ग्रुप्स को ख़त्म करना चाहते हैं तो पुलिस डिपार्टमेंट एक अहम रोल प्ले कर सकते हैं, क्योंकि पुलिस डिपार्टमेंट वहाँ का लोकल होता है, तो वहाँ के जो मालूमात है लोकल ग्रुप्स की, गैंग्स की, वो उनके पास कुछ ज़्यादा होती है, और वो कल्चरल नॉर्म्स और एरियाज़ को भी सही तरीके से जानते हैं। तो आगे चलते हैं कि आगे राइटर क्या कह रहा है। आपके पास 1 मिनट का टाइम है, आप इसको पढ़ लें काइंडली। ऑल्सो द फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर, वफाकी वजीर दाखिला ने बात की रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ नेक्टा, नेक्टा नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी जो है उसको रीस्ट्रक्चर करने की बात की, विच इज़ सपोज टू बी द नेशंस प्रीमियर CTD बॉडी, जो कि कौम की इंतहाई अहम काउंटर टेररिज्म बॉडी है नेक्टा। दिस कैन नॉट बी अचीव्ड विदाउट एड्रेसिंग डेफिशिएंसी इन द प्रोविंशियल काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट। कह रहे ये जो मकसद है कि हम लोग जो है नेक्टा में जो है उसको करेंगे, रिस्ट्रक्चर करेंगे, तो कह रहा है ये तब तक मुमकिन नहीं जब तक सूबों में जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने CTDs हैं उनको आप उनकी डेफिशिएंसीज को ख़त्म ना करें। द डिपार्टमेंट मस्ट बी रीवैम्प्ड, डिपार्टमेंट को क्या दोबारा शेप किया जाए, दोबारा फॉर्म किया जाए, सो दैट दे कैन डिफीट द टेररिस्ट थ्रेट, ताकि वो दहशतगर्दों के हमले को शिकस्त दे सके। द लकूना, द डेफिशिएंसी दैट एक्सपर्ट्स हैव हाईलाइटेड, जो एक्सपर्ट्स ने जिसकी तरफ इशारा किया है, शॉर्ट कमिंग इन ट्रेनिंग, के उनमें ट्रेनिंग की कमी है, प्रोसीजरल इश्यूज़ हैं उसमें, और फंडिंग बॉटल नेक्स हैं और फंड के इश्यूज़ हैं, नीडेड टू बी एड्रेस्ड, इन तीनों चीज़ों को हल किया जाए। द CTDs शुड बी एबल टू ब्लॉक फंडिंग सोर्सेज ऑफ टेररिस्ट ग्रुप्स, काउंटर टेररिज्म इस काबिल हो कि वो जो टेररिस्ट ग्रुप हैं उनकी फंडिंग को ब्लॉक कर सकें, एंड बस्ट सेल्स, और उनके जो ठिकाने हैं उनको तबाह कर सके थ्रू इंटेल ऑपरेशन, ये मिलिट्री ऑपरेशन के ज़रिए, बिफोर मिलिटेंट्स कैन स्ट्राइक, इससे पहले कि मिलिटेंट्स हमला करें, CTD क्या करें, उनके जो ठिकाने हैं उनको तबाह कर दें। द करंट वेव ऑफ टेररिज्म दैट गेंट मोमेंटम आफ्टर कोलैप्स ऑफ द सीज फायर विद द बैंड TTP के साथ ये जो मुआहिदा था ये ख़त्म होने के बाद अभी जो वेव आई है टेररिज्म की, उसने मोमेंटम पकड़ा है, हैज़ रिजल्टेड इन हाई टोल अमंग द सिक्योरिटी फोर्सेज, और उससे क्या हुआ, इस मोमेंटम की वजह से बहुत ज़्यादा जाने गई हैं सिक्योरिटी फोर्सेज की, विद द मिलिटेंट्स थ्रेट अपरेंटली पर्टिकुलरली एक्यूट इन KP एंड बलूचिस्तान, और ये जो थ्रेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है बलूचिस्तान और KPK में। बिफोर दीज थ्रेट्स ट्रांसफॉर्म टू फुल ब्लोन इंसर्जेंसी, इससे पहले कि ये जो थ्रेट्स हैं ये मुकम्मल एक बड़े इंसर्जेंसी की शक्ल इख्तियार कर लें, रिक्वायरिंग मिलिट्री ऑपरेशंस टू क्वेल, अभी हमें ज़रूरत है मिलिट्री ऑपरेशंस की कि हम उनको रोक सकें। द स्टेट मस्ट एम्पावर द CTDs विद टूल्स, और रियासत जो है CTD को टूल्स से एम्पावर करे, ट्रेनिंग से और फंड से, नीडेड टू बी स्टॉप मिलिटेंट्स इन देयर ट्रैक्स, ताकि वो
دہشت گردوں کو، ملیٹنٹس کو ان کے راستوں میں ہی روک سکیں. وی کین ناٹ افورڈ ٹو نیگلیکٹ اور سیویلین CTD باڈیز، اور ہم اپنی سیویلین CTD باڈیز کو نیگلیکٹ نہیں کر سکتے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.